बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ आपकी उर्दू की मौल्लमा राहिला समीर, और जैसे कि आप सबको पता है कि हम पढ़ रहे हैं उर्दू बराए जमात हफ्तम, और आज जो हम इसका सबक पढ़ रहे हैं वो बाब 3 का तीसरा सबक है हकीम मोहम्मद सईद। और इसमें आज जो हम सबक पढ़ेंगे वो बातचीत से मुतल्लिक है, यानी कि सुनना और बोलना। हासिल ताल्लुम है इबारत सुनकर अहम नकात अखज़ कर सके, किसी मंजूम कलाम पर अपने जज्बात और एहसासात का मरबूत ज़बानी इजहार कर सके। जैसे कि आपको पता है कि पहले जो भी किताबें थी हम आपको लिखने का काम दिया करते थे, लेकिन अब जो हमने सिलेबस बनाया है उसमें ये भी है कि आप अपने जज्बात का अच्छे तरीके से इजहार कर सकें, और अपने कोई भी कलाम आप सुनते हैं तो अपने एहसासात जज्बात को बयान कर सकें। इसके अलावा कोई भी मालूमात सुनकर उसमें से अहम नकात भी अखज़ कर सकें। ये हमारी सुनने और बोलने की सरगर्मी है। इससे पहले कि हम आज के सबक का आगाज़ करें, हम एक छोटी सी सरगर्मी कर लेते हैं। मैं आपको एक इबारत पढ़कर सुनाऊंगी और आपने बताना है कि इसमें सबसे अहम बात क्या अखज़ की है आपने, क्या निचोड़ निकाला है आपने। अखज़ करने का मतलब ये होता है कि हमने कुछ सुना और हमने कुछ उसमें से निचोड़ जो है वो निकाला है, क्या अहम बात थी जो कि उसमें से अखज़ की गई है। तो मैं ये इबारत आपको सुनाने लगी हूँ, उसके बाद आप मुझे बताएंगे कि आपने क्या अखज़ किया। एक आदमी ने ख्वाब में देखा कि महशर का मैदान है, जमीन तांबे की तरह गर्म है और गर्मी की शिद्दत से हर तरफ चीखो पुकार हो रही है। लेकिन एक आदमी जन्नतियों का लिबास पहने साए में खड़ा है। इससे पूछा कि ए खुशबख्त, तुझे ये मर्तबा कैसे मिला? उसने जवाब दिया कि मेरे घर के दरवाजे पर अंगूरों की बेल थी। एक दिन धूप और गर्मी से निढाल एक आदमी को मैंने इस बेल के साए में सुलाया। उसने खुश होकर मेरे हक में दुआ की। आज ये साया और जन्नती लिबास मुझे इसी सिले में अता हुआ है। वीडियो को पॉज करें और बताएं कि आपने क्या अखज़ किया। शाबाश, आपने बिल्कुल सही बताया कि आपने यह अखज़ किया है कि किसी के साथ भलाई करो तो अल्लाह ताला आपको उस नेकी का अजर ज़रूर देगा और आपको जन्नतियों में दाखिल करेगा। इस इबारत को पढ़कर हमें ये मालूम हुआ कि अगर हम किसी परेशान हाल की मदद कर दें तो अल्लाह ताला इस नेकी का हमें बहुत बड़ा अजर देगा। और मुख्तसरन हम कह सकते हैं कि कर भला सो हो भला, और नेकी कभी रायगा नहीं जाती। ये हमने निचोड़ निकाला है इसका, और अहम नुक्ता हमने अखज़ कर लिया है। बढ़ते हैं अगले सबक की तरफ। आज का जो हम आपको सिखाने लगे हैं वो ये है कि इस इबारत में अहम नुक्ता क्या है। हमने यहाँ से अहम मालूमात को अखज़ कर लेना है। मैं पहले आपको पढ़कर सुनाऊंगी, फिर मैं आपको बताऊंगी कि इसमें से अहम नुक्ता क्या है। एक सूदखोर सीढ़ी से गिर पड़ा और फौरन मर गया। उसके लड़के ने चंद दिन सफ़े मातम बिछाई और फिर दुनिया के धंधों में मशगूल हो गया। एक रात उसने ख्वाब में अपने बाप को देखा और पूछा कि आप हश्र और नशर और हिसाब किताब से कैसे छूटे और अब किस हाल में हैं। उसने जवाब दिया, ये फारसी का एक शेर है जिसमें उसने जवाब दिया था, जिसका तर्जुमा है, कहा ए बेटे ये किस्सा ना दोहरा, मैं सीढ़ी से सीधा दोज़ख में आ गिरा। आपने ये इबारत सुन ली है। इसमें से अहम नुक्ता क्या है? इसमें से अहम नुक्ता ये है कि सूदखोर अगर मर गया तो सीधा जहन्नुम में जाएगा। जिस तरह नेकियां हमें फ़ौरन जन्नत में ले जाती हैं, इस तरह बहुत सारे ऐसे गलत काम हैं जो सीधा हमें जहन्नुम में ले जाते हैं। अब सूदखोर सीढ़ी से गिर पड़ा और उसकी मौत वाक़या हो गई, लेकिन वो सीधा जहन्नुम में गया, क्योंकि सूद खाना जो है हराम है हमारे मज़हब में। तो हमने इस इबारत को सुनकर यह अखज़ कर लिया है कि किसी का भी माल जो है आपके पास रखवाया गया है और आप उसमें से सूद ले रहे हैं तो फ़ौरन ही बंद कर दें, क्योंकि सूदखोर फ़ौरन ही जहन्नुम में जाएगा। बढ़ते हैं अगले सबक की जानिब। हमारा दूसरा हासिल ताल्लुम ये था कि किसी मंजूम कलाम पर अपने जज्बात और एहसासात का मरबूत ज़बानी इजहार कर सके। प्यारे बच्चों, पहली बात तो ये है कि मंजूम कलाम होता क्या है। मंजूम कलाम उसको कहते हैं जो ख़ास तरकीब से लिखा हुआ होता है, जैसे कि नज़में होती हैं जिसमें रदीफ़ काफ़िये की पाबंदी होती है, उसमें वज़न होता है और बहर होती है, तो ये इसको मंजूम कलाम कहते हैं। जब आप कोई नज़म सुन लेते हैं, कोई खूबसूरत नज़म, तो आप
اس کے بارے میں اپنے احساسات و جذبات کو اگر اظہار کرنا چاہیں تو آپ کیسے کریں گے؟ یہاں پر میں نے ایک نظم لی ہے اور میں اسے پڑھ کر آپ کو سناؤں گی اور پھر آپ نے بتانا ہے کہ آپ کے کیا احساس و جذبات ہو رہے ہیں۔ میں بھی آپ کو بتاؤں گی کہ اس نظم سے ہمارے اندر کیا جذبات جو ہیں وہ پیدا ہوتے ہیں اور ہم نے اس کا اظہار کس طرح کرنا ہے۔ یہ نظم جو ہے وہ ماں کے متعلق لکھی گئی ہے۔ اے ماں، تیرے قدموں کی کیا بات ہے کہ جنت بھی طلبوں کی سوغات ہے۔ خدا بھی مہرباں اگر تو ہو راضی، وہ ناخوش خفا گر تیری ذات ہے۔ تو ہے شبنم کبھی، تو ہے شعلہ کبھی، پیار تیرا طوفاں بھی ہے دیپ بھی۔ یہ گنگا، یہ جمنا، یہ راوی کی ٹھنڈک، تیرے ہی تبسم کی خیرات ہے۔ یہ نظم سن کر آپ کے دل میں ماں کے لیے کیا جذبات پیدا ہوئے ہیں؟ ویڈیو کو پاز کریں اور مجھے بتائیں۔ شاباش، آپ نے بالکل صحیح بتایا کہ آپ نے یہ اخذ کر لیا ہے کہ ماں کے قدموں تلے جنت ہے اور ماں کی خدمت کرنے میں ہی آپ کی جو ہے نجات ہے، اور ماں کی ایک مسکراہٹ جو وہ آپ کو دیتی ہے اس پر بھی آپ اگر مسکرا دیتے ہیں اس کو دیکھ کر تو آپ کو بھی ثواب ملتا ہے۔ تو ماں جو ہے اس کا غصہ بھی جو ہے اسی لیے ہوتا ہے کہ آپ سدھر جائیں اور آپ کی زندگی میں کوئی مشکل نہ آئے۔ تو ماں جو ہے ایک ایسی ہستی ہے جس کا کوئی نیب البدل اس دنیا میں نہیں ہے۔ تو آپ بالکل صحیح بتا رہے ہیں کہ آپ کو بھی ماں جیسا کوئی بھی دنیا میں نظر نہیں آتا۔ ماں وہ ہوتی ہے جو کہ ہمارے غلطیوں کو بھی چھپا لیتی ہے، پھر بھی ہم سے پیار کرتی رہتی ہے، اور اس میں بہت ساری ایسی صفات ہیں جو کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے آپ سے بھی ملائی ہیں۔ اس نے یہ بھی کہا ہے کہ میں 70 ماؤں جتنا پیار کرتا ہوں۔ تو ایک ماں جس طرح اپنی اولاد کو تکلیف میں نہیں دیکھ سکتی، تو اللہ بھی نہیں چاہتا کہ اس کے بندے جو ہیں وہ کسی تکلیف میں مبتلا ہوں۔ تو ہم نے یہاں سے ماں کی نظم سے ماں کے متعلق اپنے احساس و جذبات کا اظہار کر دیا ہے۔ آپ سب نے بھی باری باری اپنے احساس و جذبات کا اظہار کرنا ہے۔ انفرادی سرگرمی آپ کی یہ ہے کہ انٹرنیٹ کی مدد سے حکیم محمد سعید پر لکھا گیا کوئی مضمون پڑھیں۔ غور سے پڑھنا ہے آپ نے، اور اس کے خاص خاص نکات جماعت میں آپ نے بتانے ہیں تاکہ آپ کو پتہ چل جائے کہ کسی بھی مضمون میں سے خاص نکات کیسے اخذ کرنے ہیں، پھر ہی آپ بتا پائیں گے کہ اس میں اہم بات کیا تھی۔ گروہی سرگرمی آپ نے کرنی ہے، 2 کے گروپ بنا لیے، 4 کے۔ حکیم محمد سعید کی سماجی خدمات سے متعلق معلومات انٹرنیٹ سے جمع کریں، جماعت کے کمرے میں گروہ کی صورت میں اپنی منتخب کردہ عبارت پڑھ کر سنائیں۔ گروہ کے باقی افراد اس عبارت کے اہم نکات اور اپنے مشاہدات، خیالات زبانی بتائیں۔ اسی انداز میں باری باری تمام طلبہ یہ سرگرمی کریں۔ یہ سرگرمی کرنے سے آپ کو فائدہ یہ ہوگا کہ ایک تو آپ کو کسی بھی مضمون کو پڑھنے کے بعد اہم نکات اس میں سے نکالنا آسان ہوگا، اور پھر آپ کو اپنے اہم نکات بتانے کا بھی آپ کو گر آئے گا، اور آپ کے اندر یہ صلاحیت پیدا ہوگی کہ آپ نے اپنے خیالات اور احساسات کا کس طرح اظہار کرنا ہے۔ گھر کا کام آپ کا یہ ہے کہ سبق حکیم محمد سعید غور سے پڑھیں اور اس کے اہم نکات اخذ کر کے کمرہ جماعت میں باری باری بتائیں۔ یہ بہت اہم ایکٹیویٹی ہے جو کہ آپ نے کرنی ہے، گھر سے تیاری کر کے آئیں اور کمرہ جماعت میں آپ نے یہ کام کرنا ہے۔ یہ ایک ورک شیٹ ہے جو کہ اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں موجود ہے، اس میں عبارت دی گئی ہے، یہ آپ نے پڑھنی ہے، اس میں سے اہم نکات اخذ کرنے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ نے یہ کچھ اشعار ہیں، یہ پڑھ کر اپنے جذبات اور احساسات کا اظہار کرنا ہے۔ مجھے امید ہے آپ کو آج کا جو سبق تھا وہ اچھی طرح سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ ملتے ہیں اگلے لیکچر میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔